प्यारे दोस्तों, एक अरबी किस्सा है कि एक बस्ती बहुत ही मशहूर थी झूठ बोलने में और झूठी गवाही देने में। तो एक दफ़ा उस बस्ती में एक खातून और एक मर्द ने निकाह कर लिया, और वो भी खुफिया तौर पर। और उस निकाह का गवाह और काजी, मतलब वो निकाह शरई तौर पर बिल्कुल सही था, उसमें काजी भी था, निकाह भी जो है ना उसने पढ़ाया, और गवाह भी उसमें शामिल थे। लेकिन हुआ यूँ, कुछ वक्त गुजरने के बाद मियाँ बीवी में नाचाकी हुई, क्योंकि निकाह तो खुफिया तौर पर हुआ था। तो मियाँ ने उसको अपने घर से निकाल दिया और शरई हकूक़ से भी उसे महरूम कर दिया। तो वो खातून शहर के काजी के साहब के पास अपना मुकदमा लेकर गई और उन्हें सारा माजरा सुनाया। तो काजी साहब ने कहा कि तुम्हारे इस निकाह की तो किसी को खबर तक नहीं। तो खातून ने कहा, जी, लेकिन ये है कि हमारा निकाह बिल्कुल शरीयत के ऐन मुताबिक हुआ था। तो काजी साहब ने पूछा, इसके गवाह हैं? तो खातून ने कहा, जी बिल्कुल, इसके गवाह, 2 गवाह भी मौजूद हैं। तो काजी साहब ने गवाहों और उसके शोहर को तलब कर लिया। जब शोहर और गवाह अदालत में, काजी साहब की अदालत में हाजिर हुए, तो उन्होंने उस औरत को पहचानने से साफ इनकार कर दिया और निकाह से भी इनकार कर दिया, और सब ने बैक ज़ुबान कहा कि इस औरत को हमने पहले कभी देखा ही नहीं। तो काजी साहब ने बड़ी गहरी नज़रों से गवाहों और शोहर की तरफ देखा और ख़ातून से पूछा कि क्या तुम्हारे शोहर के पास कुत्ते हैं? तो ख़ातून ने कहा, जी हाँ, इनके पास कुत्ते हैं। तो काजी साहब ने कहा ख़ातून से, क्या तुम्हें कुत्तों की गवाही और फ़ैसला कबूल है? तो ख़ातून ने कहा, जी, कुत्तों की गवाही और फ़ैसला मुझे कबूल होगा। तो काजी साहब ने हुक्म सादर फरमाया कि इस खातून को उनके घर ले जाया जाए। वहाँ पर बैठे तमाम अफराद की निगाह काजी साहब पर थी कि ये कैसा फ़ैसला है। तो काजी साहब ने फरमाया कि अगर कुत्ते इस औरत को देखकर अजनबियों जैसा रवैया अख्तियार करें और इसको भौंकने लग जाएं, तो ये औरत झूठी है। और इसके बरक्स अगर वो कुत्ते इसको देखकर इसका इस्तकबाल करें कि ये घर की मालकिन है, तो फिर ये गवाह और इसका शोहर ये झूठे हैं। तो काजी साहब के ये अल्फाज सुनते ही गवाहों और शोहर की चेहरे की रौनक बदलने लगी, रंग पीले पड़ने लगे। तमाम गवाह परेशान हो गए कि कुत्ते तो झूठ नहीं बोलेंगे, और वहाँ पर मौजूद लोग भी इस बात को सुनते ही हैरानी में मुब्तला हो गए। जब उसको ले जाया गया, क्योंकि वो उस घर की मालकिन थीं, उसके निकाह में थीं, तो कुत्तों ने उसको पहचान लिया और काजी साहब ने फ़ौरन उन गवाहों और उसके शोहर को गिरफ़्तार करने और सज़ा देने का फ़ैसला दिया। इस किस्से का, इस कहानी का जो नतीजा है या समझने वाली जो बात है वो ये है कि सच का साथ दें हमेशा। कहीं ऐसा ना हो कि फिर कुत्ते सच बोलना शुरू करें और इंसान झूठे साबित हो जाएं। तो इससे पहले हमें चाहिए कि हमें सच का साथ देना चाहिए, क्योंकि सच हमेशा इंसान को एहतराम और सीधे रास्ते पर रखता है। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे बहुत ही दोस्त, प्यारे दोस्त, बहुत ही मोहसिन
ان کی طبیعت ناساز ہے. ان کی جو لیفٹ آنکھ ہے اس کی ایک شاید کہ نس پھٹ گئی ہے یا کچھ اس طرح سے کوئی معاملہ ہوا ہے. ان کی طبیعت جو ہے نا ناساز ہے. تو پیارے دوستو میری چھوٹی سی یہ درخواست ہے کہ ان کے لیے دعا کریں. اللہ پاک ان کو شفاء کاملہ عاجلہ اور مستمرہ عطا فرمائے. آمین ثم آمین. پیارے دوستو ابھی ہمارے پاس آئے ہیں ایک ہمارے مہمان. تو السلام علیکم. وعلیکم السلام. مسٹر شاہد صاحب کیا حال ہے جی؟ خیر و عافیت ہے؟ بالکل ٹھیک. آپ سنائیں؟ طبیعت سے ٹھیک ہے نا؟ بالکل الحمدللہ. باقی فیملی گھر والے سب ٹھیک ہے ماشاءاللہ. ماشاء اللہ. آپ سنائیں؟ طبیعت اللہ کی کرم نوازی الحمدللہ. ٹھیک ہے. طبیعت ٹھیک ہے. بس اللہ کی کرم نوازی ہے. دعا چاہیے آپ کے. آمین انشاءاللہ العزیز. اچھا جی اور سنائیں؟ بالکل فٹ فاٹ. پلیٹ جاؤ میں جو کر میں تو سمجھاوا یہاں سے لینا میں وہ کوئی نہیں بھائی. او ٹھیک ہے کام وہ پڑے نا تو بورڈ تے کاڑے ہو اور بھی لوگ زیادہ جہنل جلیبی. یہ جی ہماری مٹی کی پرات ہے. تو اس میں ہم نے خشک کیا کہتے ہیں جانوروں کا گوبر جو ہوتا ہے خشک وہ اور مٹی اس کو مکس کیا ہے. تو اس میں ہم ابھی لہسن کاشت کرنے لگے ہیں کیونکہ ہم نے یہاں کھیت میں جو لگایا تھا وہ مرغیاں جو ہے نا سارا چگ گئی ہیں اوپر سے کھا جاتی ہیں. تو اس کو ہم کاشت کرنے کے بعد رکھیں گے چھت پر. تو یہ کرتے ہیں انشاءاللہ جی. تو الحمدللہ سے اس میں ہم نے لہسن جو ہے کاشت کر دیا ہے. تو اس میں انشاءاللہ ابھی پانی لگائیں گے ہم اور پھر انشاءاللہ بہت جلد یہ ہماری ہانڈی کی سالن کی زینت بنے گا لہسن انشاءاللہ. جی تو الحمدللہ سے ہم لے کر کے آئے ہیں ٹماٹر کنو ہرا دھنیا ہری مرچ اور پالک. تو سبزی ہم نے لے لی ہے الحمدللہ سے. او جانو کیا کرے رہے پیو؟ یہ دیکھیں جی یہ جانو صاحب جو ہے نا شرارت کر رہے ہیں یہاں پر. ہاں جانو کیا کر رہے ہو؟ ہیں کھیل رہے ہو؟ اچھا یہاں کپڑوں کے ساتھ ہیں. اچھا جی چلو چلو ظہر کی اذان ہو رہی ہے نماز کے لیے چلیں. الحمدللہ جی ہمارا کھانا ہو چکا ہے ریڈی. تو بسم اللہ کرتے ہیں کھانا کھاتے ہیں آلو کے سالن کے ساتھ. پیارے دوستو مہنگائی کی کمر توڑنے والا اور سبزیوں کا بادشاہ ساگ اور وہ بھی سرسوں والا ساگ. تو خیر ہمارے یہاں تو یہ سرسوں کا ساگ ہی بنایا جاتا ہے زیادہ تر. جیسے مٹر کا بھی بنتا تھا پرانے دور میں اب تو وہ کاشت ہی کوئی نہیں کرتا. پیارے دوستو کیونکہ ہم چاول کا آٹا بھی بنوا کر لائے ہیں تو پھر ساگ تو ضرور بنانا پڑے گا نا. چاول کی روٹی تو پھر مزہ کرتی ہے ساگ کے ساتھ ہی. خیر بیگم صاحبہ نے آج پھر سے یہ بیڑا اٹھایا ہے ساگ بنانے کا. ہماری بائک ہو گئی ہے پنچر. تو ابھی یہاں پر سے اس کا پنچر چیک کرواتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ اس کا جو فیول ہے فیول ایڈجسٹمنٹ ہے اس کی خراب ہے. شاید کوئی کاربوریٹر میں مسئلہ ہے پتہ نہیں کیا. یہ پیٹرول زیادہ پھونک رہی ہے ابھی وہ بھی یہاں سے سیٹ کرواتے ہیں. جی تو پیارا دوستو ابھی سورج غروب ہو رہا ہے تو شام ہو رہی ہے یہاں پر. اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. اپنا رکھے گا بہت سارا خیال. اللہ حافظ.